मसीह यस्सु के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको वेलकम करता हूँ, क्योंकि हम सब जानते हैं अजीजों कि खुदावंद यहाँ पर तख्त नशीन है और उसका पाक रूह हमारे दरमियान जुम्बश कर रहा है। बेशक हम फिजिकली तौर पर तो जमा नहीं हैं, लेकिन ये इस प्लेटफॉर्म के थ्रू ये खुदा जो है अपने इस प्लेटफॉर्म के थ्रू बड़े बड़े जलाली और अजीम काम हम सब लोगों की जिंदगियों में कर रहा है। जितनी जिंदगियां इस कलाम को सुने, आज वो सब खुदावंद की फजल से, पाक रूह की हदायत से बरकत पाएंगी और खुदावंद मुझे भी और आप सबको इस कलाम को समझने का और इस पर अमल करने का बड़ा गहरा फजल अता फरमाए। अभी मेरे साथ जिनके पास खुदावंद का कलाम है वो खुदावंद के कलाम को ओपन करें और हम देखेंगे अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए नए अहदनामा में से मत्ती रसूल का अंजीली बयान और उसका 7 बाब और उसकी 7 आयत। खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। पाकलम का पढ़ा, सुना जाना, समझा जाना, उस पर अमल किया जाना ऐसे आमीन। अजीजों, हम देखते हैं कि इस कलाम में जिसमें बहुत ही क्लियर अल्फाज में लिखा हुआ है कि तुम मांगो, आस्क। अगर हम इंग्लिश बाइबल में इसको देखें तो मांगो की जगह पे लिखा हुआ है आस्क, यानी कि अगर हम इसको मजीद अगर इंग्लिश में देखें तो इसको हम मीनिंग्स देख सकते हैं, डिमांड, बेग करना, रिक्वायर करना, खुदा के आगे अपने आप को फैलाना, अपने हाथों को फैलाना, अपनी सोचों को खुदा के ताबे करना और उससे मांगना। क्योंकि हम जानते हैं कि हम जिस मुआशरे से हम आए हैं उस मुआशरे में लोग जो है वो खुदा को छोड़कर दरबारों पे जाते हैं, कब्रों पे जाते हैं, उनको सिजदा करते हैं, उनसे मांगते हैं। इवन हमारे क्रिश्चियन लोग भी, जो हम सब जानते हैं कि इस कुल कायनात का खालिक और मालिक सिर्फ एक खुदा है और हमने उसी से ही मांगना है। जब खुदा का बेटा यीशु मसीह हमें सिखाता है कि जब तुम दुआ करो तो कहो ऐ हमारे बाप, तो हमने उस बाप से ही मांगना है। लेकिन हमारे कल्चर में, हमारे मुल्क में जहाँ से हम आए हैं, लोग खुदा को छोड़कर दरबारों में, उन फकीरों के पास, उन कब्रों पे जाते हैं और उनसे मांगते हैं, उनके आगे हाथ फैलाते हैं, उनको सिजदा करते हैं और उनके आगे गिड़गिड़ाते हैं। लेकिन अजीजों, वो इसलिए क्योंकि उनके पास ईमान की कमी है। वो उन्होंने खुदा को कबूल नहीं किया, उन्होंने खुदा को पहचाना नहीं है, अपना शख्सी निजात दहिंदा नहीं माना। क्योंकि कलाम में मुकद्दस हमें बड़े वाशिगाफ अल्फाज में बता रहा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा। और मांगना क्या है, हमने किस तरह मांगना है? मांग कर हमने उस पर ईमान रखना है। जब हम उस पर सिर्फ मांगेंगे और हम ये कहेंगे, हमारे दिल में ईमान नहीं होगा कि हम मांग रहे हैं, पता नहीं शक होगा कि मिलेगा हमें कि नहीं मिलेगा, खुदा हमें देगा कि नहीं देगा, पता नहीं क्या होना है। जब हमारी जहन, हमारी सोच, हमारे अल्फाज, हमारे सब कुछ ऐसा नेगेटिविटी में होगा कि उसमें शक आ जाएगा, तो वो काम, वो बात जो खुदा से आप मांग रहे हैं वो कभी भी हमें नहीं मिलेगा। क्योंकि हमने महज वो नहीं बनना कि हमें दरबारों पे जाना है, हमने किसी और शख्स से मांगना है, हमने इंसान से मांगना है। हमने तो मांगना है, उस खुदा से मांगना है जो देखकर पछताता नहीं है, जो देखकर वापस नहीं मांगता, बल्कि वो कहता है तुम मांग कर तो देख मैं देने में कितना कादर हूँ। जब हम उससे मांगेंगे तो अजीजों, यकीन है कि हम पाएंगे, यकीन है कि हमें मिल जाएगा, यकीन है कि वो हमको देगा। क्योंकि सिर्फ मांग कर और उस पर कायम रहना, ईमान के साथ कायम रहना, जब ईमान के साथ हम कायम रहेंगे तो वो खुदा जरूर हमें देगा। और इसलिए हमें सिर्फ मांगना है, उस जात से मांगना है, उस खुदा से मांगना है जो इस कुल कायनात का खालिक और मालिक है। अगर हमें किसी चीज की जरूरत होती है, हमें रुपए पैसे की जरूरत होती है या कभी किसी चीज की जरूरत होती है, तो हम सोचते हैं कि हम
اگر ہمیں سپوز کریں ہمیں 1000 یورو کی ضرورت پڑ گئی ہے وٹ ایور کسی کام کے لیے بھی، تو ہم کوشش کریں گے، ہم دیکھیں گے اپنے ارد گرد، اپنی سوسائٹی میں، اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں کہ کون سا ایسا شخص ہے یا کون سا ایسا فیملی ہے یا کوئی بندہ ہے کہ جس سے ہم اپنی 1000 یورو کی جو ہماری ضرورت ہے اس کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو پہلے ہم اس کو تلاش کرتے ہیں، اس کو ڈھونڈتے ہیں، اس کے بارے میں سوچتے ہیں، پھر ہمیں ملتا ہے تو پھر ہم اس کے پاس جاتے ہیں۔ جب جاتے ہیں تو ہم اس سے مانگتے ہیں کہ بھائی بہن، ماں بھائی بہن، جو بھی ہے، کچھ بھی ہے، جو بھی رشتہ ہے آپ کا، کوئی دوست ہے تو آپ اس سے کہتے ہیں کہ مجھے یہ ضرورت ہے، مجھے یہ دو۔ لیکن عزیزو، آپ جب جاتے ہیں تو آپ تب بھی آپ کو یہ نہیں ہوتا وہاں سے ملے گا، آپ یہی کہتے ہیں مل گیا تو ٹھیک ہے، نہ ملا تو کوئی بات نہیں، انکار ہو جائے گا، کسی اور سے پوچھ لیں گے۔ اور لیکن جب ہم خدا کے پاس جاتے ہیں تو ہمیں خدا کے پاس جانے کے لیے ایمان کے ساتھ جانا چاہیے کہ ہم جاتے ہیں اور ہمیں جانا چاہیے خدا کے پاس کہ اے خدا، تو میری یہ ضرورت تو نے پوری کرنی ہے، اے خدا میں تجھ سے مانگتا ہوں، اے باپ میں تیرے سوا کسی کے آگے جھکتا نہیں ہوں، کیونکہ وہ ہمارا باپ ہے۔ جب ہمارا باپ سے ہم مانگتے ہیں تو وہ اپنے بیٹوں کو دے گا اور ضرور دے گا، وہ اپنی بیٹیوں کو دے گا اور ضرور دے گا۔ وہ ایسا نہیں کرے گا کہ تم میرے پاس آئے ہو اور خالی ہاتھ لوٹ جاؤ، لیکن جب ہم اس کے پاس جاتے ہیں، ایمان کے ساتھ جاتے ہیں، تو جب وہ ہماری جولیوں کو بھر کے واپس کرتا ہے، وہ ہمیں کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ وہ کہتا ہے کہ میں قومیں تیری میراث میں کر دوں گا، میں ہر چیز تیرے پاس تجھے دے دوں گا، تجھے عطا کر دوں گا، اور وہ ہمیں بخش دیتا ہے، وہ ہمیں دیتا ہے، کیونکہ صرف وقت ہمیں ایمان رکھنے کی ضرورت ہے، اور ایمان کے وسیلہ سے ہی ہم جانتے ہیں کہ دنیا میں سب کچھ ہوتا ہے۔ جب ہمارا ایمان ہوتا ہے تو ہمیں سب کچھ مل جاتا ہے۔ ایمان کے جب خدا نے کہا کہ تم لوگوں، جب خداوند نے معجزات کیے، جب انہوں نے بیماروں کو شفا دی، جب انہوں نے لنگڑوں کو چلایا، اندھوں کو آنکھیں دی، مردے زندہ کیا، تو خدا نے یہی ان سب سے کہا کہ تیرے ایمان نے ہی تجھے اچھا کیا ہے، تیرے ایمان کے وجہ سے تمہیں آرام ملا ہے۔ اور آج وہ ایمان اگر ہمارے میں ہوگا تو ہم خدا سے کہیں گے کہ خدا یہ چیز ہمیں ملنی چاہیے، تو خدا ہمیں وہی عطا کرے گا۔ اے باپ، میرا یہ کام ہونا چاہیے، تو میرا خدا ہمارے لیے وہی کام کرے گا۔ اس لیے عزیزو، ہمیں مانگنا ہے تو اس خدا سے مانگنا ہے جو دے کر پچھتاتا نہیں ہے، جو واپس نہیں مانگتا، وہ دیتا ہے اور فیاضی سے دیتا ہے، وہ دیتا ہے تو سخی ہو کر دیتا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، ہمیں اس خدا سے مانگنا ہے۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم، جو خدا کا، جسے ہم ایمانداروں کا باپ کہتے ہیں، جب اس نے خدا سے مانگا تو اس نے کہا کہ خدا، تو مجھے بخش دے، تو مجھے عطا کر۔ تو خدا نے اس کو، جب وہ 100 سال کا ہو گیا تھا، تو خدا نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ میں تیری اولاد کو ایسے بڑھاؤں گا جیسے یہ ریت کے ذریعے اور آسمان کے تارے ہیں۔ تو خدا وہ کہتا تھا کہ مجھے، اب میں 100 سال کا ہو گیا ہوں، میری بیوی 90 سال کی ہو گئی، تو کیسے قریب ہو سکتا ہے؟ لیکن میرے عزیزو، خدا جو ہے وہ ناممکنات کو ممکنات میں تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ معجزات کا خداوند ہے۔ وہ ہمارے لیے ایسے کام جو ہماری سوچ سے باہر ہوتے ہیں، جن کے بارے میں ہم سوچ نہیں سکتے کہ یہ کام ہوگا کہ نہیں ہوگا، جس کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ کام تو ناممکن ہے، لیکن وہ خدا اس ناممکن کو ممکن میں تبدیل کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللویا، ہاللویا۔ جس طرح اس نے ابراہیم کو اولاد دی، اسی طرح وہ آج وہ بے اولاد جوڑے جن کے پاس اولاد نہیں ہے، میں ان سے یہی کہوں گا کہ وہ ایمان کے ساتھ اس باپ سے مانگے، وہ باپ جو دینے میں قادر ہے، وہ باپ جو بخشنے میں قادر ہے، اس سے مانگے، صرف اسی سے مانگے۔ اپنے آپ کو خالی کریں، اپنے آپ میں ایمان کی روح کو پیدا کریں اور ایمان کے ساتھ اس خدا سے مانگے، اور دیکھیں پھر وہ کیسے اپنی برکتیں، اپنی رحمتیں، اپنی نعمتیں آپ سب پر نچھاور کرتا ہے، کیونکہ وہ ایسا کر سکتا ہے، وہ ایسا کر سکتا ہے۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ حنا جو دلگیر ہو کر روتی تھی، خدا کے پاس آئی، گڑ گڑائی، خدا سے اس نے آہیں بھر بھر کر شفاعت کی کہ اے باپ، تو میری دعا کو سن، اے باپ تو مجھے اولاد دے، اے باپ تو مجھے
औलाद नरीना से नवाज। और अजीजों, जब उसने खुदा से दुआ की, खुदा से गिड़गिड़ाई, खुदा से मांगा, तो खुदा ने उसको औलाद जैसे बच्चा। फिर उसने कहा कि खुदावंद, मैं ये बेटा मैं तुझे दे दूंगी। तो जब खुदा ने उसे दिया तो खुदा ने मल्टीपल करके उसको और औलाद से नवाजा, उसको 5 बच्चे और दिए। ये खुदा की खासियत है, ये खुदा की खूबी है कि वो किसी का कर्ज अपने ऊपर नहीं रखता, बल्कि उसको डबल ट्रिपल करके उसको वापस में मांगना है तो उस खुदा से मांगना है, हमें ढूंढना है तो उस खुदा से ढूंढना। अजीजों, जब हम देखते हैं कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि पहले तुम खुदा की बादशाही की तलाश करो, तो ये सब चीजें, कौन सी चीजें? दुनियावी चीजें, जिनकी फिक्र में गैर कौमें लगी रहती हैं। हमें कपड़ा चाहिए, हमें खाना चाहिए, हमें मकान चाहिए, हमें रहने के लिए जगह चाहिए, हमें अच्छी नौकरी चाहिए, गाड़ी चाहिए, हमें वो चाहिए, हमें ये चाहिए। ये सब चीजें दुनियावी हैं, ये सब चीजें दुनियावी हैं। जब खुदा का कलाम हमें बता रहा है कि जब हम खुदा की रास्ते को तलाश करेंगे, जब खुदा की उसको रूह को तलाश करेंगे, तो हमें ये चीजें इनाम में मिल जाएंगी। हमें इसके बारे में फिक्र नहीं करनी चाहिए। ये हमारी रोजमर्रा की रूटीन है, ये रोजमर्रा की जिंदगी है, ये रोजमर्रा की चीजें हैं जो हमें चाहिए होती हैं। हमें खाना चाहिए होता है, हमें कपड़ा चाहिए होता है, हमें जॉब चाहिए होता है, हमें पैसे चाहिए होते हैं। तो ये सब हमारी रूटीन की चीजें हैं, ये सब हमारी वो जिंदगी की चीजें हैं जो हम रोजमर्रा जिंदगी में करते हैं। क्योंकि कलाम मुकद्दस में ये लिखा है कि खुदा की बादशाही को तलाश करो तो ये चीजें मिल जाएंगी। साथ ये भी लिखा हुआ है कि कल के लिए फिक्र ना करो, आज के लिए आज का दुख ही काफी है। अजीजों, कल जब हम आज ये सुबह से लेकर शाम हो चुकी है, हमने खाना भी खाया, हमने जॉब भी की, हमें पैसा भी मिला, हमने पानी भी पिया, हमें रहने के लिए घर भी मिला है, तो अब हमारी सोच क्या होती है? इंसानी सोच है, हम कल के लिए सोचना शुरू कर देते हैं, कल के लिए फिक्र करते हैं कि कल हमारे लिए क्या करेगा, कल हमने क्या होना है। तो जब खुदावंद का कलाम ये कहता है कि कल के लिए फिक्र ना करो, कल अपने लिए आप फिक्र करेगा, आज के लिए आज का दुख ही काफी है। कल अपने लिए आप फिक्र करेगा। कल कौन है? कल किसने देखी है? कल जो है, इसमें जो कल है वो खुदावंद यीशु मसीह है कि वो कल, वो आज, बल्कि अबद तक यकसा है। मैं अव्वल और आखिर, मैं कल भी हूँ, मैं आज भी हूँ, मैं हमेशा, खुदावंद ये कहता है। तो कल क्या है? वो खुदा है, वो यीशु है, वो जिसने हमारी खातिर अपनी जान दे दी, वो हमारे लिए कल, वो हमारे लिए फिक्र करेगा। क्योंकि कल जो है वो जात है, वो पाक खुदा है जो हमारा बचाने वाला है, जो हमारा पालने वाला है, जो हमारा तारने वाला है। अजीजों, वो हमारे लिए फिक्र करता है। जब उसने फिक्र की है तो हमें कैसे है कि हम परेशान हैं कि ये चीजें तो हमें इनाम में मिल जाएंगी। हमें तो सिर्फ फक्त खुदा की बादशाही को तलाश करना है, खुदा की बादशाही को ढूंढना है, खुदा की बादशाही को हमारे लिए खुदा से मांगना है। जब हमें ये मिल जाएगा तो हमारे लिए सब कुछ चीजें दुनियावी हैं वो हमें मिल जाएगा। आगे हम देखें तो लिखा हुआ है, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। दरवाजा खटखटाना है। वो दरवाजा हमारे दिलों का दरवाजा है जिसको हमने खटखटाना है, जिसमें से हमने खुदावंद को आने के लिए रास्ता देना है, ताकि हम जब हम किसी के घर में जाते हैं तो एंटर होने से पहले हम नॉक करते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं। जैसे सपोज करें कि फकीर हमारे घर में आता है तो वो बेल देता है, डोर को नॉक करता है, और फिर वो कहता है कि मुझे, जब दरवाजा खुलता है तो फिर वो कहता है मुझे ये चीज चाहिए, मुझे ये चाहिए, काइंडली आप मेरी मदद करेंगे, मैं भूखा हूँ, मैं प्यासा हूँ, मेरे पास ये नहीं है, मुझे ये चाहिए, क्या मुझे देंगे? तो जब हमारी हैसियत जितनी होती है हम उसको देते हैं। लेकिन उससे पहले, वो मांगने से पहले क्या करता है? दरवाजा खटखटाता है। उससे पहले वो ढूंढता है, वो जगह ढूंढता है कि मैंने कहाँ जाना है। जब हमें जरूरत होती है, मैंने जैसे बताया, किसी रिलेटिव को, किसी दोस्त को हम देखते हैं कि जिससे हम अपनी जरूरत को पूरा कर सके, तो पहले हम सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद हम उसके घर पे पहुंचते हैं, उसके दरवाजे को नॉक करते हैं, उस तक पहुंचने के बाद दरवाजे को नॉक करते हैं, फिर उसके घर में एंटर होकर और फिर हम उससे मांगते हैं।
یہی پروسیجر ہم نے یہی کرنا ہے کہ پہلے ہم نے خدا کی بادشاہی کو تلاش کرنا ہے۔ جب ہمیں خدا کی بادشاہی مل جائے گی تو پھر ہم نے پاک روح کی حضوری معموری سے ہم نے عزیزو خدا سے مانگنا ہے، اس پاک روح کے وسیلہ سے ہم نے خدا سے کہنا ہے کہ خدا تو ہمیں دے، اے باپ تو ہمیں دے۔ اسی لیے ہم نے آج خدا سے خدا کی پاک روح کا مسا مانگنا ہے، پاک روح کی انوائنٹنگ مانگنی ہے، اس کی بادشاہی کو تلاش کرنا ہے، تاکہ جس کے وسیلہ سے ہم خدا تک پہنچ سکیں، جس کے وسیلہ سے ہم فردوس میں، جنت الفردوس میں داخل ہو کر خدا کے دہنی ہاتھ بیٹھ سکیں۔ آج ہم نے اسی ایمان کے ساتھ یہ خدا سے جو کچھ بھی مانگے، جو کچھ بھی what you want, you have to ask to God. I need that thing, and He will provide for us. He will provide for you. So اسی لیے میرے عزیزو ہمیں خدا سے مانگنا ہے، خدا کے سوا کسی کے آگے جھکنا ہے، خدا کے سوا کسی سے ہمیں کبھی بھی کچھ نہیں ملنا، کیونکہ وہی اگر جو دربار سے ہم جو لوگ جاتے ہیں، جو خدا کے علاوہ کسی اور کے پاس جاتے ہیں، خدا کے علاوہ کسی اور سے مانگتے ہیں، انسان پر توکل کرتے ہیں یا کسی پیر فقیر پر توکل کرتے ہیں، تو وہ گناہ کرتے ہیں۔ گناہ اس سینس میں کرتے ہیں کہ وہ خدا کے لیول میں ان لوگوں کو لے آتے ہیں، وہ خدا کے برابر میں لے آتے ہیں۔ لیکن ہم تو جانتے ہیں کہ وہ خدا میں وابستہ ہے، جس نے اس کو شخصی نجات دہندہ مانا ہے، جس نے اپنے گناہ کا اقرار کر کے اسے قبول کیا ہے، وہ تو جانتا ہے کہ ہم خدا کے علاوہ کچھ بھی نہیں، ہم اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہماری سوچیں، ہمارے خیال، ہماری زندگی، ہر چیز اس کے تابع ہونی چاہیے۔ ہمیں ہر حال میں اس کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور جب بھی ہم اس سے مانگے ایمان کے ساتھ مانگے، ایمان کی مضبوطی کے ساتھ مانگے، تو خدا ہمیں اپنی برکتوں، اپنی رحمتوں اور اپنی نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ اور خداوند میرے عزیزو، اسی لیے یہ خدا کا کلام بڑا کلیئر ہے، اس میں بہت کلیئر ہے کہ تو مانگ کر تو دیکھ، میں قومیں تیری میراث میں کر دوں گا۔ تو مانگ کر تو دیکھ، میں تیرے لیے بڑے بڑے عجیب کام کروں گا، جس طرح اس نے حنا کے لیے کیا، اسے اولاد نرینا جیسی نعمت سے نوازا، ابراہیم کے لیے کیا۔ اس نے جب ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، جب اس نے خدا سے گھٹنوں پہ جا کر مانگا، تو عزیزو ہم جانتے ہیں کہ بارش ہوئی، 3 سال بعد، 3.5 سال بعد بارش ہوئی۔ جب اس نے دعا کی تو وہ رکی بھی، بادل رکے رہے، آسمان بند رہا، اس کا منہ بند رہا اور بارش نہیں ہوئی۔ جب اس نے دعا کی تو آپ جانتے ہیں کہ بارش بھی ہوئی۔ اسی طرح جب ہم دیکھتے ہیں ایلیا سے کہ جب ایلیا نے دعا کی تو وہ اپنی قربانی کو آسمان سے آ گئی اور اس نے اس کو جلا کر بسم کر دیا۔ ہمارے ایمان کی مضبوطی کے لیے ہم دیکھتے ہیں بڑی بڑی گواہیاں ہم نے دیکھتے ہیں، اس پلیٹ فارم کے تھرو سے ہم گواہیوں کو سنتے ہیں جو ایمان کی مضبوطی ہوتی ہے۔ جو لوگ ایمان سے خدا کو اپنا شخصی نجات مانتے ہیں تو ان کے درمیان معجزات رونما ہوتے ہیں۔ جو معجزات ہوتے ہیں، جو گواہی ہوتے ہیں، وہ سنتے ہیں، وہ سنتے جب ہم سنتے ہیں تو اس کے وسیلے سے ہمارے ایمان کی مضبوطی ہوتی ہے۔ اور وہ گواہیاں کب پیدا ہوتی ہیں؟ جب ایمان ہم رکھتے ہیں، جب ہم ایمان سے مانگتے ہیں۔ اور جب ہم نے مانگنا ہے تو ایمان سے مانگنا ہے، ایمان سے مانگنا ہے تو صرف اس خدا سے مانگنا ہے، اس کے علاوہ کسی سے نہیں مانگنا، کیونکہ ہمارا کوئی بھی ہمیں کچھ بھی عطا نہیں کر سکتا۔ فقط انسان جو ہے وہ ہمیں دنیاوی چیزیں تو دے سکتا ہے، لیکن جو روح کی غذا ہے، جو روح کی خوراک ہے، جو ابدی زندگی ہے، جو ابدی سچائی ہے، جو صحت تندرستی ہے، وہ صرف وہ خدا ہی دے سکتا ہے، جو کل کائنات کا خالق اور مالک ہے۔ وہ یسوع ہے جس کے آگے ہم سجدہ کر سکتے ہیں، جس کے ہمیں گر گراتے ہیں، جس کے آگے ہم دلگیر ہو کر اہو نالا کے ساتھ دعائیں کرتے ہیں۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم ملتا ہے۔ میں اپنی ایک چھوٹی سی بات آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب میرے اوپر کوئی پریشانی، کوئی دکھ، کوئی تکلیف ہوتی ہے عزیزو، تو میں صرف اس خدا سے مانگتا ہوں، اور تب مانگتا ہوں جب میں صبح 3 بجے اٹھ کر اپنی نیند کو خراب کر کر اپنی اس کمفرٹ کو میں اس کو جب ختم کر کے اس خدا کے آگے جھکتا ہوں، اس کے آگے اپنے دل کو انڈیلتا ہوں، تو میری کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے، ایک دن میں دعا کرتا ہوں،
दूसरे दिन करता हूँ तो तीसरे दिन वो मेरा खुदा मुझे जवाब देता है। मेरी जिंदगी के ये बड़े बड़े मोजात खुदा है, मेरे ये फार्मूला है जो मैंने आजमाया हुआ है, ये मैं इसलिए आपसे शेयर कर रहा हूँ कि ये उस वक्त आप खुदा से मांग कर देखें, उस वक्त खुदा से दुआ करके देखें, उस वक्त खुदा से देखें और खुदा आपको देगा, वो देगा और लाजमी देगा। कभी ये होता है कि हम मांगते हैं और हमें नहीं मिलता और हम कहते हैं हमें मिल नहीं रहा, खुदाया तो क्यों ऐसे कर रहा है, मेरे साथ ही ये हो रहा है। मैं वो क्या बदजन हो जाते हैं लोग, खुदा से दूर चले जाते हैं, खुदा को छोड़ना शुरू कर देते हैं, दुनियादारी में खो जाते हैं, दुनियावी आश्रय ढूंढते हैं कि हमें किसके वसीला से ये काम हो सकता है। लेकिन अजीजों, वो ये भूल जाते हैं कि अगर खुदा देर कर रहा है तो उसमें भी हमारी बेहतरी है, उसमें भी हमारी भलाई है, क्योंकि वो खुदा जो है वो बेहतर जानता है हमें उस चीज की किस बेहतर वक्त में जरूरत है, हमें उस बेहतर वक्त में वो बेहतरीन चीज अता करता है, बेहतर से भी बेहतरीन अता करता है। ये उसके बातें जो सच के साथ, जो हाँ के साथ, आसमान और जमीन तो टल जाएंगी लेकिन उसकी बातें नहीं टलेंगी, क्योंकि उसकी बातें जो है वो अटल है, वो हकीकत है, उसका कलाम हकीकत है। इसलिए अजीजों, हमें उस खुदा से मांगना है, उसके आगे झुकना है और उससे फरियाद करनी है, उसके आगे गिड़गिड़ाना है, उससे मांगना है और वो हमें देगा। खुदा हम सबको इस कलाम को वसीला से बड़ी बरकत अता करे और इसको समझने और इस पर अमल करने का बड़ा गहरा फजल अता फरमाए। आमीन।